बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के लिए एक नया चैलेंज। एक जानिब तो पीपल्स पार्टी और ताकतवर हलकों के दरमियान ताल्लुकात ख़राब हो नहीं रहे बल्कि ख़राब हो चुके हैं। नवाज शरीफ और जरदारी का गठजोड़, नवाज शरीफ और जरदारी का एका, इस सब में बहुत ज़्यादा काबिल तवज्जो है क्योंकि नवाज और जरदारी गठजोड़ ताकतवरों के लिए एक बड़ा क्लियर मैसेज बन के सामने आया है। दुबई में एक हंगामी बैठक हुई जिस हवाले से कुछ डिटेल्स तो मैंने अपने पिछले व्लॉग में आपको दे दी। ये मुलाकात आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ के दरमियान बहुत बड़े होटल के मीटिंग रूम में साउंड प्रूफ कमरे के अंदर इंतहाई सिक्योर जगह पर हुई। लेकिन इस मुलाकात के हवाले से ये कहा जा रहा है कि उसमें कुछ और लोग भी थे और ये लोग सियासी नहीं थे। अब इन मामलात में पीपल्स पार्टी ने किस तरह से ताकतवरों के लिए गेम उल्टा के रख दी है, इस वक्त इश्यूज क्या चल रहे हैं और मामलात किस तरफ को जा रहे हैं, ये समझना भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि ये ऊंट आखिर किस करवट बैठने जा रहा है। तो ये अगर हम सारे निकात समझ लें तो बहुत कुछ वाजे हो जाएगा और ये सिचुएशन इमरान खान के लिए बहुत ज़्यादा अहम है। बात वही सच होती जा रही है। अब पीपल्स पार्टी अगर इस इक्वेशन से बाहर निकलती है, नवाज शरीफ के सुर टॉप लेवल पर मैच हैं और यह दावा नवाज शरीफ के जो करीबी सहाफ़ी हैं या नवाज शरीफ के जो तर्जुमान सहाफ़ी हैं वो कर रहे हैं। और यहाँ तक बातें रिपोर्ट हुई हैं, मैं वो सारी डिटेल्स जब मीटिंग की आपके सामने रखूंगा। एक तो जरदारी साहब ने इस्टेब्लिशमेंट का एक प्लान नाकाम बनाया। अब इमरान खान का कहा 100% दुरुस्त सच साबित होता जा रहा है हर गुजरते लम्हे। और अब तक का सबसे बड़ा चैलेंज इस्टेब्लिशमेंट को किस तरह से दरपेश है उसे भी डिस्कस कर लेते हैं एक एक करके। नाज़रीन करम, सबसे पहले आसिफ अली जरदारी को ताकतवर हलकों पर बहुत से कंसर्न्स हैं। आसिफ अली जरदारी को एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा थी पिछले साल जब इमरान खान की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया, तो उसके बाद ये परसेप्शन भी बनी और उसमें हकीकत भी थी कि ये जो पिछली इस्टेब्लिशमेंट है या फिर स्पेसिफिकली जनरल कमर जावेद बाजवा या बाजवा डॉक्ट्राइन बिलावल भुट्टो जरदारी पर अपनी तमाम बेट्स लगाने के लिए तैयार हैं। बिलावल को अटर्नशिप पर भर्ती करवाया गया बतौर वजीर खारजा। जरदारी ने बिलावल को कहा कि तुम अमेरिका और यूरोप के साथ अपनी सेटिंग रखो, उधर ही तुम अपनी तवज्जो रखो, सियासत मुझ पे छोड़ दो, इधर के मामलात तय हैं। बाप पार्टी के बहुत से लोगों ने पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। हवाओं का रुख पीपल्स पार्टी की जानिब बढ़ने लगा। लेकिन अचानक पीपल्स पार्टी ने जो सोचा हुआ था, आसिफ अली जरदारी ने जो सोचा हुआ था कि वो अपना जादू जगाएंगे, कुछ पैसे चलेंगे, सराइकी बेल्ट जो साउथ पंजाब है उसमें सरप्राइज देंगे, केपीके भी सरप्राइज देंगे। अब केपीके में पीटीआई पार्लियामेंटेरियन बन गई, जरदारी को सरप्राइज मिल गया। इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी बन गई, जरदारी और नवाज शरीफ दोनों को सरप्राइज मिला। बाप पार्टी के बहुत से लोग रिवर्स गियर लगा के वापस अपनी असल सियासी पहचान की तरफ जा रहे हैं, पीपल्स पार्टी को खैराबाद कह रहे हैं और वहां पर चीजें रिवर्स होना शुरू हो गई हैं। तो जरदारी साहब को यह लगता है कि यह सब कुछ ऑन पर्पस किया जा रहा है पीपल्स पार्टी को गिराने के लिए और नवाज शरीफ की डायरेक्ट सेटिंग हो गई है। इसलिए जरदारी साहब अब जमहूरियत और सिविलियन बालादस्ती वाले रूप में आ गए हैं। यह हमारे मुल्क के सियासतदानों की मुनाफिकत है कि अगर तो ताकतवर हल्के उनकी सपोर्ट में हैं तो वो जमहूरियत और सिविलियन बालादस्ती गई भाड़ में। लेकिन अगर एस्टेब्लिशमेंट साथ ना हो तो फिर वो इनकलाबी भी बन जाते हैं, फिर वो सिविलियन बालादस्ती के अलमबरदार भी बन जाते हैं। फिर वो कहते हैं कि इसी तरह से चीज़ें चलेंगी और सिविलियन बालादस्ती ही असल चीज़ है, असल मामला है, असल में सब कुछ है। आप देखें, जब जहांगीर तरीन इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा लंदन गए तो नवाज शरीफ को जरदारी ने फ़ोन किया कि बिल्कुल उन्हें ना मिले, ये हमारे ऊपर बंदे ला रहे हैं, ये हमें कंट्रोल करेंगे। अब नवाज शरीफ की टॉप लेवल पे कुछ गेमें बड़ी ज़्यादा सेट हो चुकी हैं। नवाज शरीफ ने बहुत से कॉम्प्रोमाइज़ कर लिए हैं। नून लीग की गेम सेट है, नवाज शरीफ की हो या ना हो, यानी नवाज शरीफ के साथ भी डबल गेम हो सकती है कि नून लीग पर तो अपना सारा जोर लगा दिया जाए लेकिन नवाज शरीफ के लिए वो सारे काम ना किए जाएं जो नवाज शरीफ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो इस लेवल पर कुछ ट्रस्ट डेफिसिट है। अब ये मीटिंग जो बंद कमरे में हुई है, 2.5 से 3 घंटे ये मीटिंग जारी रही। इस मीटिंग में एक तो नवाज शरीफ ने अपनी कुछ अचीवमेंट्स बताई कि मेरी सऊदी अरब, यूके, यूएई, कतर की हुकूमतों के साथ प्राइवेट लेवल पर बहुत सी बातें हो गई हैं, डील्स हो गई हैं और ताकतवर हल्के और ताकतवर शख्सियात भी ऑन बोर्ड हैं।
کہ وہ پاکستان کے اندر بہت زیادہ سرمایہ کاری کریں گے اگر نواز شریف واپس آ گئے. دیکھیں آپ نے کچھ تو بنیاد بنانی ہے، تو اس کے لیے کچھ تو انہیں پرسیپشن دکھانا پڑنا تھا. اب یہ خبر لیگی صحافی دے رہے ہیں کہ سعودی عرب نے نواز شریف کی ذات پر، نواز شریف کی شکل پہ انہوں نے یہ ایگریمنٹس کر لیے ہیں کہ اب اربوں ڈالر پاکستان پر نچھاور کر دیں گے، اور صحافیوں کا ایک ٹولہ نیریٹو بلڈنگ کے لیے آلریڈی لانچ کر دیا گیا ہے. تو ان ساری چیزوں کو اگر ہم آبزرو کریں تو مجھے لگتا ہے کہ سمجھنا کچھ زیادہ مشکل نہیں ہوگا کہ گیم کیا پڑنے والی ہے اور صورتحال کس طرح کا رخ اختیار کرے گی. ناظرین اکرام، اب زرداری صاحب نے پہلے جو ٹیبل ٹرن کیے تھے اپنی گفتگو سے، اپنے معاملات سے، ایک تو آپ کو میں یہ بتا دوں کہ نواز شریف نے زرداری صاحب کے کچھ معاملات ٹھیک کرانے کی طاقتوروں کے ساتھ کوشش کی، کیونکہ ان کے تعلقات میں بالکل بگاڑ پیدا ہو چکا ہے. وہ ورکنگ ریلیشن شپ جس پر زرداری صاحب ناز کرتے تھے، مجھے ویسے ذاتی طور پر لگتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اسی طرح کا ورکنگ ریلیشن ہونا چاہیے، یعنی نہ زیادہ دشمنی نہ زیادہ دوستی، کہ آپ انہیں کہیں کہ میرا یہ کام بھی کر دو، یہ والا بندہ بھی مجھے گھیر کے لا دو. ایک ورکنگ ریلیشن ہونا چاہیے. زرداری صاحب کا ورکنگ ریلیشن پہلے رہا پچھلے ادوار میں ان کے جب وہ حکومت میں تھے، اور ریسنٹلی بھی انہوں نے بڑا ڈیسنٹ سا ورکنگ ریلیشن رکھا، لیکن وہ بھی اب لیرو لیر ہو چکا ہے. یعنی زرداری صاحب کا ایک صفحہ تو پھٹ گیا ہے. لیکن اب یہاں پر طاقتوروں کو بھی لگ رہا ہے کہ کہیں زرداری اور نواز شریف کا گٹھ جوڑ ہمیں تو نہیں پیچھے دھکیل رہا، کہیں یہ اب ہمارے ساتھ گڈ کاپ بیڈ کاپ تو نہیں کھیل رہے. کیونکہ دونوں کو یہ کنسرن تو ہے کہ الیکشنز اگر ڈیلے ہوتے ہیں، اور نواز شریف کو بھی ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. نواز شریف کو لگتا ہے کہ اسحاق ڈار کا جو نام تھا بطور نگران وزیر اعظم، وہ جب ڈن ہو گیا تھا، اور اس میں مبینہ طور پر جو ان کے اپنے صحافی رپورٹ کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی اوکے کر دیا تھا، تو پھر یہ خبر کس نے دی؟ اور خبر آنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے بندے کے نام پر کاٹا لگوا دیں. تو اب نواز شریف کو لگتا ہے کہ انہوں نے تو ڈبل گیم نہیں کی، یعنی مجھے حامی بھر دی لیکن خبر نکلوا دی. تو یہ سارے سوالات اپنی جگہ پر کھڑے ہیں، اور یہ سارے سوالات بہت زیادہ معنی خیز ہیں. پھر آپ دیکھیں کہ پارلیمنٹ میں جو قانون سازی ہوئی ہے، الیکشن ایکٹ میں ترمیم ہوئی ہے، اس میں لامحدود اختیارات نہ دینے کا جو فیصلہ ہوا نگران حکومت کو. اور یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اسحاق ڈار پیپلز پارٹی کو نہ تو قبول ہیں ان دا فارم آف نگران وزیر اعظم، اور نہ ہی پیپلز پارٹی کو قبول ہے ان دا فارم آف کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر. آلدو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ایک تگڑا نام، طاقتور نام معیشت چلانے والا ہونا چاہیے. تو سب کا ایک دوسرے پر ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے. لیکن نگران حکومت والے معاملے کے اندر اختیارات کو کچھ انہینس کیا گیا، لیکن وہ جو انلیمیٹڈ پاورز دینے کا معاملہ تھا اس میں گیم الٹا دی پیپلز پارٹی نے اور نواز شریف نے طاقتوروں کی. اور طاقتوروں کو اس میں اپیرنٹلی ایک سرپرائز دیا گیا کہ آپ کا اگر کوئی پلان تھا بھی آگے چل کے، اگر نگران سیٹ اپ کو ایکسٹینڈ کرنے کا پلان تھا بھی، تو اس پلان پر کاٹا لگا دیا نگران حکومت کو لمیٹڈ پاورز دے کر. یعنی نگران حکومت کو یہ مینڈیٹ دیا گیا ہے کہ جو آلریڈی ڈیلز ہیں ان پر وہ گفت و شنید کر سکتی ہے انٹرنیشنل آرگنائزیشنز کے ساتھ، لیکن نگران حکومتیں خود کوئی نیا لچ بیچ میں نہیں ڈال سکتی، اور نگران حکومتیں خود کوئی بہت بڑا قدم نہیں اٹھا سکتی. اگر یہی سب کرنا ہے تو پھر نگران حکومت کا تو کنسیپٹ ہی ختم ہو گیا. تو اب ٹرسٹ ڈیفیسٹ بڑھ گیا ہے. ایون آپ دیکھیں کہ پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کو مس کالیں دیتی ہے. یہ مس کال ایک کلیئر میسج ہے اسٹیبلشمنٹ کو کہ کہیں پیپلز پارٹی، جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی ان کا الگ کچھ نہ کچھ بن جائے سیٹ اپ، اور یہ اتحاد بھی نہ بنے. یہ اس سسٹم کے لیے جو ہم لانا چاہتے ہیں یا پھر جو ہم نظام لانے جا رہے ہیں اس نظام کے خلاف یہ اپنی اپنی جگہ پر اگر کھڑے ہو گئے اور پی ٹی آئی کے ہم آواز اگر کوئی اور بڑی جماعت بن گئی، پھر پرابلمز زیادہ ہو جائیں گی، کیونکہ اس وقت سارا فوکس پی ٹی آئی کو ختم کرنے پہ لگایا گیا ہے. ناظرین اکرام، پیپلز پارٹی اگر یہاں پر کھڑی ہو جاتی ہے تو یہ بہت بڑا سرپرائز ہوگا. البتہ نواز شریف اور آصف زرداری نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم نے اختیار اس طرح سے طاقتوروں کے سپرد نہیں کرنا، مطلب معاملات سیاستدانوں کے ہاتھ میں رکھنے ہیں. تاریخ گواہ ہے کہ جب جب ایسا ہوا ہے اور جب کسی نے ایسی خواہش کی ہے تو پھر ون پیج کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے. عمران خان ہمیشہ کہتے ہیں کہ یہ آپس میں لڑیں گے، اور اب ان کی لڑائی نے عمران خان کا کہا 100% درست ثابت کر دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آئندہ آنے والے چند دنوں میں یہ معاملات کس جانب جاتے ہیں. طاقتوروں کا
आने वाले दिनों में क्या रद्द अमल सामने आता है, इसी तरह से नवाज जरदारी गठजोड़ क्या रूप इख्तियार करता है, इसके लिए हमें मजीद कुछ देर इंतजार करना होगा। तो नाज़रीन कराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है, आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।